ख्वाजा आसिफ जो पाकिस्तान के डिफेंस मिनिस्टर हैं, अज़्म इस्तेहकाम ऑपरेशन लॉन्च किया जा रहा है। तहरीक तालिबान पाकिस्तान के जो मेंबरान हैं, अफगानिस्तान में पनाहगाह, पनाहगुजार, पनाहगो, उनको हंट डाउन करेंगे और मारेंगे। कठपुतली हुकूमत है जिसका हिस्सा ख्वाजा आसिफ साहब हैं। तो अब इस इद्दत केस को लेके एक इस्लामाबाद सेशंस कोर्ट, पहले उम्मीद हो रही थी कि जी इंटरवेंशन होगी, इस्लामाबाद हाई कोर्ट की रिलीफ मिलेगी, मगर वो नहीं हुआ। उन्होंने कहा कि जी ये जो इल्जामात लगे थे और ये जो सेंटेंस हुआ था इमरान खान साहब के ऊपर, उनके अहलिया के ऊपर, वो बजा है। खौफ भी आता है, डर भी लगता है खुदा से कि वो ये देख रहा होगा तमाशे इस दुनिया में। उमर अयूब खान साहब जो हैं, जो सेक्रेटरी जनरल थे पहले पीटीआई के, अब उन्होंने उस ओहदे से हट गए हैं वो, क्योंकि वो भी कहते हैं कि मुझे सियासत करनी है। पाकिस्तान की अफगानिस्तान को धमकी, घुस घुस के मारेंगे। इमरान खान और बुशरा बीवी पर इद्दत के इल्जामात अभी तक बरकरार। लेट अली शो यू के एक और एपिसोड में आप सबको खुशामदीद। टू लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर दिस कंटेंट। ख्वाजा आसिफ जो पाकिस्तान के डिफेंस मिनिस्टर हैं, फॉर्म 47 डिफेंस मिनिस्टर, रिहाना डार फेम, उन्होंने ये कहा है वजाहत करते हुए कि जो ये अज़्म इस्तेहकाम ऑपरेशन लॉन्च किया जा रहा है, इसके अंदर पाकिस्तानी फोर्सेस शायद अफगानिस्तान में इन्फिल्ट्रेट करके तहरीक तालिबान पाकिस्तान के जो मेंबरान हैं, अफगानिस्तान में पनाहगाह, पनाहगुजार, पनाहगो, उनको हंट डाउन करेंगे और मारेंगे। ख्वाजा आसिफ ने यह कहा कि जी ये जो ऑपरेशन है ये टारगेटेड होगा और प्रिसिजन भी इन्वॉल्व करेगा और एक कॉम्प्रिहेंसिव एक तरीके से सिक्योर करने की कोशिश करेगा उन एरियाज को जहां पे दहशतगर्दी के वाकयात में इजाफा देखा गया है। अब क्या कहें ख्वाजा आसिफ को, इनकी जुबान को, इनके किरदार को, और इन्होंने जो कुछ बोला है, किया है पिछले 1 साल, 1.5 साल, 2 साल के अंदर, इनका पूरा करियर ही, एक बार मेरा भी इत्तेफाक रहा है ख्वाजा आसिफ साहब से मुलाकात करने का, बात करने का। इज इम्प्रेसिव कैरेक्टर नो डाउट, बट इनकी जो प्रायोरिटीज हैं और इनका जो कैरेक्टर है बुनियादी तौर पे वो है कॉम्प्रोमाइज्ड। और अब वो जो भी बात करें, बेसिकली ऑपरेशन ये इस वक्त लॉन्च कर रही है पाकिस्तान आर्मी और इसकी जो कठपुतली हुकूमत है जिसका हिस्सा ख्वाजा आसिफ साहब हैं, ऐसे वक्त में जहां पे वैसे ही तशद्दुद अवाम के ऊपर उरूज पे है, हजारों की तादाद के अंदर लोग पिछले 1-1.5 साल के अंदर कैद किए गए हैं, उन पे तशद्दुद जारी है, उनकी ट्रायल्स डिले पे डिले हुए जा रही हैं, बेल हियरिंग्स का नाम नहीं है, बस इल्जामात हैं और लोग हैं। और जो हुकूमत यानी मिलिट्री चाहती है वही फैसले उसी तरीके से उन लोगों का अंजाम होता है। फॉर एग्जाम्पल, साबिक वजीर आजम इमरान खान साहब और उनकी अहलिया बुशरा बीबी, वन ऑफ डजन, सैकड़ों ऐसे लोग हैं बुशरा बीबी, इमरान खान जैसे, जो कुचले जा रहे हैं, जिनके राइट्स और हकूक को बिल्कुल कंप्लीटली कुचल दिया गया है। तो अब इस इद्दत केस को लेके एक इस्लामाबाद सेशंस कोर्ट, पहले उम्मीद हो रही थी कि जी इंटरवेंशन होगी, इस्लामाबाद हाई कोर्ट की रिलीफ मिलेगी, मगर वो नहीं हुआ। उन्होंने कहा कि जी ये जो इल्जामात लगे थे और ये जो सेंटेंस हुआ था इमरान खान साहब के ऊपर, उनके अहलिया के ऊपर, वो बजा है। अंडर शरिया लॉ इनकी मेंस्ट्रुअल साइकिल्स, नाउजुबिल्लाह, हम क्या बातें कर रहे हैं कि एक ग्रोन अप औरत खातून की हम मेंस्ट्रुअल साइकिल्स के ऊपर बात हो रही है और एक कोर्ट, अ कोर्ट ऑफ लॉ, उस पर जजमेंट पास कर रहा है दोबारा कि जी ये जो डिसीजन पहले ली गई थी वो सही थी कि अन इस्लामिक तौर पे इमरान खान ने बुशरा बीवी से शादी की। इस्लाम में मैं ना इस्लाम का स्कॉलर हूं, ना मैं कोई इस पे क्लेम करता हूं, मगर जिना को लेकर मुझे याद पड़ता है थोड़ी बहुत रीडिंग इसके ऊपर और समझने की कोशिश करने पे, तो किसी ने पूछा किसी स्कॉलर से कि जी एक जिना में को प्रूव करने में गवाही क्यों ज़रूरी है, कि अगर कोई इंसान जिना या रेप विटनेस कर रहा है तो वो रोकेगा नहीं उस चीज़ को, और कौन आके गवाही देगा कि मैंने रेप देखा और अपना ये जिस बंदे ने किया उसके खिलाफ। तो फिर आगे से जवाब आता है कि इस्लाम का जो
اپروچ ہے ایسے معاملات کے اوپر جہاں پہ ایک عورت کی پریویسی، اس کی عزت، یا ایک گھر کی، فیملی کی آنر یا عزت کی بات آتی ہے، تو اسلام ہمیشہ پردے پہ یقین رکھتا ہے کہ یہ معاملات ایسے ہیں جو خاموشی سے ایک گھر کے اندر، یا ایک اگر کسی پہ الزام، اتنا سنگین الزام لگایا جا رہا ہے تو اس کے اندر عورت کی پروٹیکشن بہت امپورٹنٹ ہے، اور ایک سنگین الزام لگانے کے لیے چیزیں، حقائق واضح ہونی ضروری ہیں. صرف آپ کسی کے کہنے پہ یا کہے پہ کسی پہ ایسا الزام نہیں لگا سکتے. اب ایک انسان اگر دوسرے انسان سے شادی کرتا ہے، خاتون سے شادی کرتا ہے جس کی پہلے شادی ہوئی ہو اور وہ دوسری شادی کرنا چاہ رہی ہو، طلاق لی ہو اس نے، اور سب چیزیں بظاہر طور پہ ایسی ہوں جو بتائی جا رہی ہیں، تو وہ ان کا پرسنل میٹر ہے. اب اس چیز کو ایک سیاسی بنیاد پہ کسی کو ٹارگٹ کرنا، یا کسی کو دھمکیاں دینا، یا فلپ کرنا ایکس اسپاؤسز کو، جو ہوا اس کیس کے اندر سالوں بعد اس فیکٹ کے، جیسے خاور ملیکا صاحب کی بات کرتے ہیں، وہ سٹیٹ وٹنس ٹرن ہو گئے اپنی فارمر بیوی کے خلاف. انہوں نے یہ عدت کے الزامات ڈالے کہ ڈیورس تو پوری نہیں ہوئی تھی کیونکہ مینسٹرل سائیکلز پوری نہیں ہوئی تھی جب میں نے طلاق دی، اور یہ سب کچھ جو بکواسیات. مقصد کیا ہے یہ پوری بات کرنے کا؟ مقصد یہ ہے کہ ایسا دین جو ہر چیز میں پردہ اور سینکٹٹی کو پرزرو کرنے کی باتیں کرتا ہے، اس کا اس طریقے سے پاکستانی عدالتوں نے اور پاکستانی نظام نے مذاق بنا دیا ہے اس انسٹیٹیوشن کا، اس دین کا، اس مذہب کا، اس یقین کا، کہ اب آ کے ہم پردہ تو دور کی بات کہ ایک عورت کی مینسٹرل سائیکل کب ہوئی تھی اور کیا اس کے مطابق وہ جزی طور کے اوپر، اسلامی طور کے اوپر شادی شدہ ہے یا نہیں، یہ ہمارا لیول ہے. یہ ہم نے فاصلہ طے کیا ہے اپنے 75-80 سال کی زندگی میں. خوف بھی آتا ہے، ڈر بھی لگتا ہے خدا سے کہ وہ یہ دیکھ رہا ہوگا تماشے اس دنیا میں، اور کیا ان لوگوں کا انجام ہوگا جو یہ تماشے کر رہے ہیں. اس دنیا میں تو ہوگا ہی ہوگا، اس سے باہر کیا ہوگا؟ کیا ان کو اس بات کا اندازہ ہے، احساس ہے؟ کیا وہ پھر بھی اپنے آپ کو سیویئر کہتے ہیں، دین اسلام کے غازی کہتے ہیں؟ کیا وہ شرم سے ڈوب کے مر نہیں جاتے ایسی باتیں کرتے؟ خیر، مذاکرات کی بات، عمران خان، ایک طرف یہ عدت کے کیسز، دوسری طرف ہاں باتیں ہو رہی ہیں کہ جی عمر ایوب خان صاحب جو ہیں، جو سیکرٹری جنرل تھے پہلے پی ٹی آئی کے، اب انہوں نے اس عہدے سے ہٹ گئے ہیں وہ، کیونکہ وہ بھی کہتے ہیں کہ مجھے سیاست کرنی ہے. بہت ہی بلیک آؤٹ لک. اچھے لوگوں کا کچھ پتہ نہیں کدھر گئے وہ، اور بس اسی کیچڑ کے اندر اب کوئی گندا ہو رہا ہے، لپٹ رہا ہے، پلٹ رہا ہے، جو کچھ کر رہا ہے وہ کر رہا ہے. کہاں یہ جا کے کہانی رکے گی؟ کون اس چیز کو تھامے گا؟ کون اپنے سینسز میں آئے گا، نہیں آئے گا؟ ریئلی ویری سیڈ. خیر، آج کے لیے اتنا ہی. آپ بتائیں کیا خیال ہیں آپ کے؟ کیا دیکھ رہے ہیں آپ؟ کیا امید ہے آپ میں؟ کامنٹس کے اندر. اپنا خیال رکھیے گا. اگلی بار تک اللہ حافظ.